अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामईन व नाज़रीन हज़रात, अल्लाह ताला का इरशाद है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। सूरह माइदा आयत नंबर 2। अल्लाह ताला का फरमान है, नेक कामों में एक दूसरे की मदद किया करो, वो काम जिससे अल्लाह खुश होते हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होते हो, ऐसे कामों में, नेक कामों में एक दूसरे की मदद किया करो। और वो काम जिसमें अल्लाह की या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी हो, उनकी नाराज़गी हो, ऐसे कामों में आदमी को एक दूसरे की मदद नहीं करनी चाहिए। हदीस पाक में है, मुस्लिम शरीफ में हदीस पाक मौजूद है। हदीस का नंबर है 4223। इज़ा मातल इंसान इनक़ता अन्हु अमलुहु इल्ला मिन सलासिन। जब इंसान मर जाता है तो उसके आमाल मुनक़ते हो जाते। अब अगर वो नमाज पढ़ना चाहे तो नमाज नहीं पढ़ सकता है, रोज़ा रखना चाहे तो रोज़ा नहीं रख सकता है, ज़कात देना चाहे तो ज़कात नहीं दे सकता है, सदक़ात और खैरात करना चाहे तो नहीं कर सकता है, हज करना चाहे तो नहीं कर सकता है। लेकिन मायूस और नाउम्मीद नहीं होना है। अल्लाह ताला ने इंसान को एक ऐसा ऑप्शन दिया है कि मरने के बाद भी उसके सवाब में इजाफा होता रहेगा। 3 काम अगर इंसान करेगा तो मरने के बाद भी उसके नेक आमाल के अंदर अल्लाह ताला इजाफा फरमाएंगे। इल्ला मिन सदक़तिन जारिया, अगर उसने कोई सदक़े जारिया किया हो, मसलन उसने मस्जिद तामीर कराई हो, या दीनी इदारा बनाया हो, या मुसाफिर खाना बनाया हो, या उसने यतीम खाना बनाया हो, या ऐसी जगह जहाँ लाइट नहीं थी तो उसने लाइट पहुँचा दी, या ऐसी जगह जहाँ रास्ता नहीं था वहाँ उसने रास्ता बनवा दिया, या ऐसी जगह जहाँ पानी नहीं था उसने पानी का इंतज़ाम कर दिया। तो जब तक लोग इन चीज़ों से नफ़ा उठाएंगे इस आदमी को सवाब मिलता रहेगा। और दूसरा है औ इल्मिन युंतफ़अ बिही, या उसने लोगों को दीन की तालीम दी हो, लोगों को नमाज सिखाई हो, लोगों को हलाल और हराम की तालीम दी हो, लोगों को दीन इस्लाम की तालीम दी हो, लोगों को हलाल और हराम की तालीम दी हो, लोगों को हक और बातिल के दरमियान फ़र्क सिखाया हो। जब तक लोग इस पर अमल करेंगे इस आदमी को सवाब मिलता रहेगा। और तीसरी चीज़ है अवलदिन सालिहिन यदऊ लहू, या उसने नेक औलाद छोड़ी हो जो उसके लिए दुआए मगफिरत करते रहे। हदीस पाक में आता है, इंसान अल्लाह ताला से अर्ज करेगा, या बारी ताला, ये इतना बड़ा मकाम, इतना बड़ा रुतबा, मैं तो गुनहगार, इतना बड़ा रुतबा मुझे कहाँ से मिल गया? तो अल्लाह ताला की तरफ से आवाज़ आएगी, बिइस्तिग़फ़ारि वलदिका लका, यह आपका जो लड़का है यह आपके लिए दुआए मगफिरत कर रहा था, जिसकी वजह से मैंने आपका मर्तबा और मकाम को बुलंद कर दिया। कितने नेक और खुशबख्त है, खुशकिस्मत है वो लोग जो अपनी औलाद को दीन की तालीम देते हैं, नमाज सिखाते हैं, दीन की तरबियत करते हैं। हमें भी चाहिए कि हम अपनी औलाद को दीन की तरबियत करें, नमाज सिखाएं, हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ वो सिर्फ और सिर्फ इस्लाम ही। हम उनको, अपने बच्चों को दीन की तरबियत करें और ख़ास तौर पर नमाज की उनको तालीम दें, सिखाएं उनको नमाज। हदीस पाक में आता है, मन सन्ना सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन अमिल बिहा मिन गैरि अन युनक़स मिन उजूरिहिम शैया। यह हदीस पाक नसाई शरीफ में 2555 हदीस नंबर इसका मौजूद है कि जो आदमी किसी को नेक काम सिखाता है, जो लोगों को सही रास्ता बताता है, फिर लोग उस पर अमल करते हैं, तो जितने लोग उस नेक अमल को अंजाम देंगे, जितना उन तमाम आदमी को सवाब मिलेगा जिसने उनको तालीम दी थी, जिसने उनको सिखाया था, जिसने उनको मदद की थी, उस अकेले आदमी को उतना सवाब मिलेगा जितना वो लोग उस काम करने वाले, उस नेक काम को अमल देने वाले। मसलन एक आदमी है,
اس نے مسجد بنائی اور وہاں پہ 50 آدمی ایک وقت میں نماز پڑھتے ہیں، تو ان 50 آدمی کو ایک ایک نماز کا ثواب ملے گا، اور یہ جس نے مسجد تعمیر کرائی ہے اس اکیلے کو ایک ہی وقت میں 50 نمازوں کا ثواب ملے گا۔ ایک آدمی ہے، اس نے مدرسہ تعمیر کیا اور مدرسے میں بچے ایک وقت میں 30 پارے پڑھتے ہیں، تو ان قرآن پڑھنے والوں کو، تلاوت کرنے والوں کو، 30 آدمی کو ایک ایک پارے کا ثواب ملے گا، اور جس نے یہ مدرسہ بنایا ہے اس کو ایک ہی وقت میں 30 پاروں کا ثواب ملتا ہے۔ عقل مند آدمی وہ ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے اندر زندگی گزارتا ہے، لیکن ان میں سے بھی عقل مند وہ ہے جو صدقہ جاریہ کرتا ہے۔ صدقہ جاریہ کی مثال ایسی ہے جیسے ایک آدمی نے درخت لگا دیا، اس سے آدمی خود بھی پھل کھائے گا اور بھی پھل کھائیں گے، جب تک یہ درخت رہے گا لوگ اس سے پھل کھاتے ہی جائیں گے۔ تو صدقہ جاریہ کا ایک بہترین مصرف جو ہے ہمارا ادارہ بھی ہے۔ ہمارا ادارہ تقریباً گول سے 7 کلومیٹر دور گنڈی گگرسولہ پیر محلہ کے مقام پر واقع ہے۔ اس گاؤں میں ابتدا سے ہی دین کے داعی اور شیدائی پیدا ہوئے، عالم، مبلغ اور خطیب پیدا ہوئے۔ یہ ہمیشہ سے ہی علماء اور خطباء اور ائمہ کا مرکز رہا ہے۔ 1960 سے پہلے حضرت مولانا پیر غلام محی الدین صاحب جو گول کی قدیم جامع مسجد میں امامت اور خطابت کے فرائض انجام دیتے تھے، وہ بھی اسی محلے اور اسی گاؤں میں رہتے تھے۔ پھر اس کے بعد حضرت مولانا پیر سید صدر الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے تقریباً 1965 سے لے کر تقریباً 50 سال انہوں نے بھی گول کی جامع مسجد میں امامت اور خطابت کے فرائض انجام دیے، اور انہی کے بیٹے یعنی پیر غلام محی الدین شاہ صاحب کے بیٹے حضرت مولانا قمر الدین صاحب، انہوں نے بھی 1965 سے لے کر ابھی تک داڑم کی جامع مسجد میں امامت اور خطابت کے فرائض انجام دیے اور ابھی دے رہے۔ اور اسی گاؤں سے تعلق رکھنے والے حضرت مولانا پیر عبد الاحد شاہ صاحب المعروف احد شاہ، انہوں نے بمداسا کے علاقے میں اس طریقے سے دین کی خدمت کی کہ اس وقت گول کے علاقے میں اگر کوئی ایسا علاقہ ہے جہاں سب سے زیادہ علماء کرام ہیں، حفاظ کرام ہیں، مفتیان کرام ہیں، وہ بمداسا کا علاقہ ہے، اور اس میں جو سب سے زیادہ محنت ہے، جو کاوش ہے، وہ میرے نانا حضرت مولانا پیر عبد الاحد شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی ہے۔ پھر اس کے بعد آج بھی جو گول کے آس پاس میں علاقے ہیں، اکثر جو خطبہ ہے، جو ائمہ حضرات ہیں، وہ اسی علاقے سے جاتے۔ تو ضرورت اس بات کی تھی کہ جس طرح اس نے تقریباً 1 صدی میں اس پورے علاقے کی دینی قیادت سنبھالی ہوئی ہے، تو وہاں پہ ایک ایسا ادارہ ہو جو آگے بھی اس علاقے کی دینی اور ملی اور سماجی خدمت کرے۔ اس سلسلے میں ہم نے آج سے تقریباً 4 سال پہلے ایک ادارہ قائم کیا۔ الحمدللہ آج اس کی عمارت بن چکی ہے، اپنے پیروں پہ کھڑا ہو رہا ہے آہستہ آہستہ۔ تو آپ حضرات سے امداد کی پرزور اپیل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے، اور جو ہم دینی خدمت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔